अस्सलाम वालेकुम सामीन, पाकिस्तान का न्यूज एंड करंट अफेयर्स चैनल चैलेंजर। इसी हवाले से प्रोग्राम नुक्ता नजर में हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है डॉक्टर फारूक हसनात ने, जो कि बैनुल अक़वामी अमूर के माहिर हैं। उनको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में, और उनको हम शामिल करेंगे और उनसे हम जानेंगे प्रोग्राम में कि डिस इन्फॉर्मेशन के हवाले से जो लसानी तासुबात हैं, जो मजहबी तासुबात हैं, या किसी भी किस्म का, चाहे हम सियासी बयानिए की बात करें, इम्तियाजी रवैयों की बात करें, इस्लामोफोबिया की बात करें, और मुआशरे में खास तौर पर, क्योंकि तमाम तर शहरी जो शऊर रखने वाले हैं, जब वो सोचते हैं, जब वो महसूस करते हैं, तो वो कहते हैं क्यों इतना हम चेंज हो गए, हमारी इक़दार में क्या ऐसा चेंज आया। सोशल मीडिया पर अगर एक पोस्ट लगाई जाती है तो उस पर गालम गलोच दी जाएगी, कोई दूसरे का बयानिया सुनने को तैयार नहीं होगा। क्या समझते हैं ये जो सोशल मीडिया पर जो डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जा रही है, इसी वाले से डॉक्टर फारूक हसनात साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं टेलीफोन लाइन पर, बैनुल अक़वामी अमूर के माहिर हैं। उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर फारूक हसनात, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया प्रोग्राम नुक्ता नजर के लिए। हम बात कर रहे हैं गलत मालूमात, डिस इन्फॉर्मेशन, कोई अपना बयानिया फैलाना, खुसूसी तौर पर इस्लामोफोबिया के हवाले से, इम्तियाजी रवैयों के हवाले से, मुनाफरत अंगेज तकारीर हो गई, नस्ल परस्ती हो गई, तासुबात हो गए। डॉक्टर साहब, क्या समझते हैं डिस इन्फॉर्मेशन आजकल, अगर मैं कहूं कि जंग करने का तरीका बदल गया, तो आप क्या समझते हैं कि अपना बयानिया मुसल्लत करके डिस इन्फॉर्मेशन के जरिए भी एक फिफ्थ जनरेशन जो वॉर है वो लड़ी जा रही है? जी बिल्कुल, आपने बजा कहा, ये हाइब्रिड वॉर का जमाना है। अब जो पहले सिर्फ हथियार इस्तेमाल होते थे, अब हथियारों के अलावा भी मुख्तलिफ हथकंडे ममालिक जो हैं या ग्रोह वो इस्तेमाल करते हैं। और उसमें चूंकि जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है उसने बहुत तरक्की की है, स्पेशली जो सोशल मीडिया है और इवन हमारा टेलीविजन, इनका फैलाव बहुत ज्यादा हो गया है और इनकी रेंज भी बहुत ज्यादा है और उनकी व्यूअरशिप भी बहुत ज्यादा है या रीडरशिप भी बहुत ज्यादा है। तो इसलिए जो रोग स्टेट्स हैं, जिस तरह इस वक्त दुनिया में दो बड़ी रोग स्टेट्स हैं। रोग का मतलब है कि एक जराइम पेशा हुकूमतें या मुल्क जैसे हिंदुस्तान और इजराइल जी, तो ये खास तौर पर इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल करते हैं जिसमें अपने जिनको वो निशाना बनाना चाहते हैं वहां पे गलत अफवाहें फैलाकर, और वो गलत अफवाहें इस तरह नहीं फैलाते कि एक बड़े सादा तरीके से, उसका बाकायदा नेटवर्क होता है और वो नेटवर्क के जरिए उस चीज को फैलाव दिया जाता है और एक गलत चीज को ये बावर कराने की कोशिश की जाती है कि ये सही है। जिस तरह आपने इस्लामोफोबिया तो एक है, लेकिन उसमें और भी बहुत सी चीजें हैं। आज ये एक बहुत तफसीली रिपोर्ट है ये कि किस तरह हिंदुस्तान ने एक बहुत मुनज़्ज़म पूरी दुनिया में नेटवर्क फैलाया हुआ है, जिसमें वो पाकिस्तान को निशाना बनाते हैं, हिंदुस्तान के मुसलमानों को निशाना बनाते हैं, कश्मीरियों को निशाना बनाते हैं और अपना जो जुल्म है और ज्यादती है उसको उसके पीछे छुपाने की कोशिश करते हैं। तो इजराइल भी यही कर रहा है, वो फलस्तीनियों का कत्लेआम कर रहा है, जेनोसाइड कर रहा है, हॉलोकॉस्ट हो रहा है फलस्तीनियों का, लेकिन वो मजलूम बन के सामने खड़ा है और उसके जो हवारी हैं वो कहते हैं कि ये अपने दिफा के लिए सब कुछ करता है, यानी बच्चों को कत्ल करना, औरतों को कत्ल करना दिफा है अपना। तो इसलिए बड़ा जरूरी था कि बैनुल अक़वामी अदारे इसका नोटिस लें और इस बात को वो ये समझें और ये चीज रिकॉर्ड पे आए कि जो डिसइंफॉर्मेशन है या गलत आप बात करते हैं, अफवाहें फैलाते हैं एक खास मकसद के लिए, वो चीज जो है वो हम पसंद नहीं करते और इस चीज से आप बाज रहे हैं। बाज तो ये नहीं रहेंगे, लेकिन बहरहाल एक मॉरल प्रेशर, एक बैनुल अक़वामी प्रेशर जरूर पड़ेगा और एक जवाब भी मिल जाता है फिर दूसरे ममालिक को ये कहने का कि देखिए फलाना मुल्क या ग्रोह बैनुल अक़वामी कवानीन स्कूलों की खिलाफ वर्जी कर रहा है। तो इसलिए अब ये वक्त था कि जैसे मैंने पहले कहा, आपने भी क्या कहा कि ये हाइब्रिड वॉर है, तो इसलिए हाइब्रिड वॉर के जो हथकंडे हैं उनका भी नोटिस ले जाना बहुत जरूरी था। तो डॉक्टर फारूक हसनात, ये फरमाइएगा, जब ये इतना जाहिर है हम सारे इसको फेस कर रहे थे, डिस इन्फॉर्मेशन को, हाइब्रिड वॉर को, और जब हम डिजिटल दौर की बात करते हैं,
اقوام متحدہ میں قرارداد جانا، منظور ہو جانا، آپ کیا سمجھتے ہیں انٹرنیشنل لاز کے مطابق کوئی میکانزم فردر بنائے جائیں گے اس کے تدارک کے لیے، اس کے خاتمے کے لیے کہ کس طرح اس پر قابو پایا جا سکے؟ اور کیا کوئی ایسے جرمانے اور فائنز وغیرہ بھی تجویز کیے جائیں گے جو ممالک اس میں ملوث پائے جاتے ہیں؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ جو اقوام متحدہ ہے اس کی اپنی فوج تو ہے نہیں، نہ ہی ان کی اپنی پولیس ہے۔ وہ ایک پریشر ڈال سکتے ہیں، ایک مورل اتھارٹی ضرور ہو جاتی ہے جب خاص طور پہ جنرل اسمبلی میں قراردادیں منظور ہوں، چونکہ اس میں سارے ممالک وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، تو اس لیے ان کے پاس کوئی انفورس کرنے کی، ہاں البتہ پھر آپ یہ کہیں گی کہ دیکھیے پہلے ماضی میں تو ہوتا رہا ہے کہ اقوام متحدہ کے جھنڈے کے نیچے کارروائی ہوتی رہی ہے، وہ اس وقت صرف ہوتی ہے جب یہ امریکہ اور یہ بڑی طاقتیں چاہتی ہیں، ان کا ذاتی مفاد ہوتا ہے۔ جیسا عراق میں انہوں نے ملٹری ایکشن کیا بغیر کسی وجہ کے، جھوٹ بول کے کہ ان کے پاس ایٹمی ہتھیار ہے، ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، تو وہاں انہوں نے اقوام متحدہ کو سیکورٹی کونسل کو استعمال کیا۔ اسی طرح اور تھوڑی سی ہمیں مثالیں ملتی ہیں، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ وہ ہمارے لیے یا کسی اور کے لیے یہ کریں گے تو کوئی کارروائی کریں گے، ویسے وہ کارروائی کرنے کی ہمیں اہلیت بھی امریکہ میں نہیں رہ گئی، افغانستان میں ہم ان کا حشر دیکھ لیا 20 سال کے بعد بھی۔ تو البتہ یہ ایک بہرحال جیسے میں نے کہا کہ ایک آپ کو بینچ مارک مل جاتا ہے، ایک آپ کو گائیڈ لائن مل جاتی ہے جس کے جو مورل پریشر پڑتا ہے۔ یہاں پہ ضرورت اس بات کی ہے جو غیر عرب اسلامی ممالک ہیں، جیسا پاکستان ہے، ایران ہے، ترکی ہے، ملیشیا ہے، انڈونیشیا، یہ ایک کوشش بھی ہوئی تھی، کاوش کی تھی مہاتیر محمد نے جو وزیر اعظم ملیشیا کے، کہ مسلمان ممالک اپنا جو انفارمیشن نیٹ ورک ہے جس میں سیٹلائٹ بھی انکلوڈیڈ ہے، اگر سارے اپنے ریسورسز جمع کر لیں، ہمارے پاس ٹیکنالوجی بھی ہے، ہمارے پاس ماہرین بھی ہیں ان تمام ممالک میں، تو وہ اس کا بدل جو صحیح بات ہے جو مسلمانوں کی اگر ہم بات کریں صرف یہاں پہ، تو وہ دنیا کے سامنے پیش کر سکتے ہیں۔ ایک یہ بھی طریقہ ہے اس کو توڑنے کا، اور جو ساری یہ جو حرکتیں کرتا ہے ہندوستان یا اسرائیل اور دوسرے بھی، ان کا آپ پھر اپنا نقطہ نظر پیش کریں، چونکہ بین الاقوامی میڈیا تو اب پروپیگنڈا کے ہاؤسز بن چکے، وہ تو پہلے ایک زمانے میں یہ انالیسز اور تجزیہ کیا کرتے تھے، ایون نیو یارک ٹائمز ہو گیا، دوسرے ہو گئے، لیکن اب یہ بالکل ان کی آپ تجزیہ دیکھیں تو پروپیگنڈا ہوتا ہے۔ تو اس لیے اس کے توڑ کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم بھی جو نان عرب مسلم ممالک ہیں وہ اپنا بنائے، جو جیسے میں ریپیٹ کروں گا، ایک کاوش ہوئی تھی ملیشیا میں جس میں پاکستان کچھ مجبوری کی وجہ سے نہیں جا سکا تھا، لیکن اس کو پھر سے ایکٹیویٹ کیا جا سکتا ہے، تو یہ اس کا حل ہوگا۔ لیکن بہرحال اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں وہ ان کا اپنا ایک مورل گراؤنڈ تو ہوتی ہی ہے۔ ڈاکٹر فاروق حسنات، آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جس طرح سے ریئلزم، لبرلزم اور یہ ساری چیزیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کوئی نئی تھیوری ایسی ڈیولپ ہو رہی ہے آئی آر کے شعبے میں جو ہائبرڈ وار کو ڈیل کر سکے؟ تھیوری ڈیولپ آپ یہ کہہ لیں کہ ڈیولپنگ سٹیج میں ہے، چونکہ تھیوری کے لیے پھر اس کے تمام جو جز ہیں معاملات کے ان کو یکجا کرنا ہوتا ہے، اور آپ کو ایک سنتھسس نکالنا ہوتا ہے، اور پھر اس کے لیے آپ کو بہت سی مثالیں بھی چاہیے ہوتی ہیں۔ تو یہ میں کہوں گا کہ کاوش ضرور ہو رہی ہے، کچھ لوگ آئسولیشن میں ایک چیدہ جو پوائنٹس ہیں ان کو اٹھا کر وہ بات کرتے ہیں، اور ایک جو فریم ورک جس کو ہم کہتے ہیں تھیوری آف پروڈکٹ فریم ورک ہوتی ہے وہ پیش کرتے ہیں، لیکن تھیوری تب بنتی ہے کہ جب تمام جز مل کر اور ایک اس کو ٹیسٹ کیا جائے، اور پھر اس کے جو نتائج ہیں وہی نکلیں ہر جگہ پہ اور ہر وقت۔ تو اس کی طرف کوشش تو ضرور ہو رہی ہے، چونکہ ایک نئی چیز ہے تو نئی چیز کو سمجھنے میں اور اس کے لیے ایک فریم ورک بنانے میں اور تھیوری بنانے میں وقت لگتا ہے، لیکن بہرحال جو تھیورسٹ ہیں مختلف شعبوں میں سوشل سائنسز کے وہ اس پہ یقیناً کام کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ڈاکٹر فاروق حسنات، آپ ہم سے بات کر رہے تھے اور آپ کا کہنا تھا کہ جس طرح سے ریئلزم کو، لبرلزم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے مختلف تھیریز آئی ہیں، جو سوشل سائنٹسٹ ہیں وہ اس حوالے سے بھی کام کر رہے ہیں، جب تک اس کے پورے جز نہیں ہو جاتے تو اس جانب ہمیں پیش رفت آئے گی۔ ایک نئی تھیری ہم پڑھ رہے ہوں گے جو کہ ہائبرڈ وار کو کاؤنٹر کرنے کے حوالے سے پیش کی جائے گی،